आइए आखिरी हिस्से में हम कुछ लफ्ज़ों पे गौर कर लें कि बाज़ औक़ात कई नातख़्वां लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं जिनके रस्मुल ख़त किसी और अंदाज में होते हैं और पढ़ने का अंदाज किसी और तरीके से होता है, जबकि अगर किसी को तजवीद और क़िराअत से ताल्लुक़ ना हो तो वो यकीनन बहुत सारी गलतियाँ नात पढ़ने में करते हैं। कोशिश ये करें कि कोई ऐसा शायर जिसको अच्छे अंदाज में नात लिखने का फ़न आता हो, फी ज़माना बात कर रहा हूँ, वरना तो आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत कबी, मौलाना हसन मुफ्ती अख्तर रज़ा खां साहब और कई ऐसे शोरा इकराम हैं जिन्होंने बहुत ही प्यारे प्यारे कलाम तहरीर फरमाए। फी ज़माने की मैं बात कर रहा हूँ, फी ज़माना कोई ऐसा शायर जो नात लिखता हो और जिनको उर्दू लगत से वाक़फियत हो, तो सबसे पहले आप उनसे अपना कलाम अच्छे तरीके से तसहीह करवा लें पढ़ने से पहले, ताकि ये कि अवाम में शर्मिंदगी ना हो और लफ्ज़ों में जो इबहाम है वो हरगिज़ पैदा ना हो। जैसे हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, मिसाल के तौर पर अशफाक, अगर अशफाक में अशफाक कहता हूँ तो इसका मतलब है शफ़क़त की जमा। इसी अशफाक को अगर मैं इशफाक पढ़ता हूँ तो खुश खुल्की और अच्छा सुलूक यानी मेहरबान रवैया। इसी तरह इश्काल को अगर हम देख लें तो इश्काल का मतलब है मुश्किल, दुश्वारी, पेचीदगी, और अगर मैं अशकाल कहता हूँ तो वो है शक्ल की जमा यानी शक्लें और सूरतें। अच्छा, अगर मैं आराब कहता हूँ तो इसका मतलब ये है कि अरब की जमा यानी खित्ता अरब के बाशिंदे यानी अरबी लोग। अगर मैं एराब कहता हूँ तो इसका मतलब ज़बर ज़ेर पेश और तशदीद व जज़म वगैरह। अगर मैं इक़दाम कहता हूँ तो इसका मतलब ये है कदम उठाने का अमल या आगाज। अगर मैं अक़दाम पढ़ता हूँ तो ये है कदम की जमा। अगर मैं अमारात कहता हूँ तो इसका मतलब है अमीरी, दौलतमंदी। अगर मैं इमारात कहता हूँ तो इसका मतलब रियासत और हुकूमत। इसी तरह बहुत से लफ्ज ऐसे हैं जैसे जे और जाल में फर्क होता है। अगर हम कहते हैं आजर तो आजर का मतलब ये है, अगर मैं जाल के साथ लिखता हूँ तो मतलब ये कि शमसी साल यानी 9वां महीना। और अगर मैं आजर जे के साथ लिखता हूँ तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वालिस्सलाम के चचा का नाम आजर है। बहुत से लोग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम का नाम आजर बताते हैं, जबकि हरगिज ऐसा नहीं है, बल्कि उनके चचा का नाम था। और आजर जो था वो बुत परस्त था, जबकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जात मुतहरा तक किसी नबी के वालिदैन मुशरिक नहीं थे, बल्कि सब के सब सच्चे पक्के मोमिन थे। अगर मैं पार्स कहता हूँ, पार्स तो ईरान का ये पुराना नाम है। और अगर मैं पारस कहता हूँ तो ये एक दास्तानी पत्थर है जिसके छूने से हर चीज सोना बन जाती है। अच्छा, इसी तरीके से अगर मैं सकल पढ़ता हूँ, ते कौफ लाम, अगर मैं सकल पढ़ता हूँ तो इसका मतलब है बोझ, सामान, कीमती या अहम चीज। अगर मैं इसी तरीके से सिकल पढ़ता हूँ यानी से के नीचे जेर लगाता हूँ तो इसका मतलब है बोझल होने की कैफियत, भारीपन, मसलन सिकले समात या कशिश से सकल। इसी तरीके से अगर मैं जग पढ़ता हूँ तो जग का मतलब दुनिया या आलम। अगर मैं इसी तरीके से जुग पढ़ता हूँ तो इसका मतलब जुग जुग जियो मेरे शहजादों, इसका मतलब ये हुआ। इसी तरीके से झड़ी और झुड़ी में भी फर्क है, हब और हुक में भी फर्क है, हर और हुर में भी फर्क है। अब जैसे हकम है, हिकम है या हुक्म है। अगर हम हकम कहते हैं तो इसका मतलब ये है कि जैसे सालिस और मुंसिफ। अगर मैं हिकम कहता हूँ तो इसका मतलब हिकमत, और अगर मैं हुक्म कहता हूँ तो इसका मतलब किसी को हुक्म देना। इसी तरीके से अगर मैं खुब्स कहता हूँ, खुब्स खै बे से, इसका मतलब जंग, आलाइश, गंदगी और मैल। जिस तरीके से हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सी वल खबाइस, बैतुल खिला में जाने की दुआ है। अच्छा, अगर मैं इसको यूं पढ़ता हूँ, खुब्स यानी बे पर जज्म लगाता हूँ तो इसका मतलब है कीना, बद्दी, खोट, मसलन खबीसे बातिना। अगर मैं खिफा पढ़ता हूँ तो इसका मतलब यह है कि छुपाना, पर्दे में होना। अगर मैं खफा बोलता हूँ तो इसका मतलब है नाराज। अगर मैं खलफ कहता हूँ तो खलफ का मतलब है जैसे इखलाफ यानी औलाद है, ठीक है ना, औलाद। अच्छा, अगर मैं कहता हूँ खुल्फ, खुल्फ का मतलब है पीछे, पीछे उकब यानी फौज का पिछला हिस्सा। इसका मतलब जैसे हम खुलफा राशिदीन कहते हैं या खुलफा कहते हैं कि पीछे आने वाले को हम खलीफा कहते हैं, इसी से हम कहते हैं खुलफा। अगर मैं खियाम कहता हूँ तो इसका मतलब है खेमे की जमा। और अगर मैं इसे खयाम यानी ये पर अगर मैं तशदीद लगा देता हूँ तो खेमा बनाने वाला। अगर मैं धाड़ कहता हूँ, ठीक है ना, अब ये धाड़ जो है वो एक तो दूसरे हे से लिखा जाता है जिससे हम हाथी लिखते हैं, और दूसरा धाड़ है जिससे हम अक्सर हाथ भी लिखते हैं, और जो अक्सर पे, है, रे, फिर में भी आता है या और अल्फाजों में भी आता है। तो अगर मैं धाड़ कहता हूँ तो इसका मतलब जत्था, गिरोह या टोला। और अगर मैं धाड़ कहता हूँ वो वाला जो हाथी है वाला है तो इसका मतलब शेर की गरज यानी शेर जो गरजता है। अच्छा, अब मैं कहता हूँ किसी जानवर को जैसे ज़बा करना यानी हलाल करना, कुर्बान करना। और अगर मैं इसी लफ्ज को ज़िबा कर दूं तो इसका मतलब कुर्बान किया हुआ जानवर यानी जानवर कुर्बान हो गया। अगर मैं रसद कहता हूँ, रे सीन दाल, तो अशिया
ضرورت کی دستیابی یعنی سپلائی. اور اگر میں اس کو رصد پڑھتا ہوں ریز سواد دال تو اس کا مطلب ہے دوربین سے آسمان کا مشاہدہ کرنا یا خوردبین کے ذریعے آسمان کو یا کہکشائی نظام کو دیکھنا. اسی طریقے سے اگر میں کہوں سدھارنا یعنی سنوارنا یا درست کرنا یا اصلاح کرنا. اور اگر میں کہتا ہوں سدھارنا تو اس کا مطلب ہے جانا روانہ ہونا. کہتے ہیں نا وہ آخرت کو سدھار گیا, تو اس کا مطلب یہ ہے. ایک ہوتا ہے صدیق یعنی دوست رفیق اور ساتھی, اور ایک ہوتا ہے صدیق جس کا مطلب یہ ہے کہ نہایت سچا انسان. ایک ہوتا ہے سفر, سفر کا مطلب قمری سال کا مہینہ. اور ایک ہوتا ہے صفر یعنی زیرو. ایک ہوتا ہے زلال, زوال سے لکھا جاتا ہے زلال, زلال کا مطلب گمراہی راستے سے بھٹک جانا. اور ایک ہے زلال یعنی زے سے لکھا جاتا ہے, وہ زوال سے تھا یہ زے سے ہے. اگر اس کو زلال کہتے ہیں تو زلال کا مطلب یہ ہے جیسے نتھرا ہوا صاف پانی. اگر اس کو کہتے ہیں ایار, ایار کا مطلب ہے چالاک بدماش چال باز. اور اگر اسی ایار کو ہم ایار پڑھیں تو اس کا مطلب یہ معیار سے نکلا ہے جیسے کسوٹی معیار. اسی طریقے سے بہت سے لفظ ہیں جس کے اندر جیسے امد ہو گیا تو امد ہو گیا, اسی طریقے سے فرار ہو گیا تو فرار ہو گیا, اسی طریقے سے قوت ہو گیا تو قوت ہو گیا. اسی طرح لکھنے کے انداز میں بھی آپ مختلف انداز دیکھیں گے. جیسے ہم لکھتے ہیں لیلا, لام یہ لام ہے جس کا مطلب ہے مثلا لیلۃ القدر یعنی رات. اور ایک ہوتا ہے لیلا, لام یہ لام یہ اس کے اوپر کھڑی حرکات لگا دیتے ہیں جس کا مطلب ہے مجنو کی محبوبہ. موسیٰ, عیسیٰ, زکات ہو گیا, صلاۃ ہو گیا. تو اس کے اندر واو نہیں پڑھا جاتا, صلاۃ کے اندر واو نہیں پڑھا جاتا لیکن واو لکھا جاتا ہے واو پر کھڑی حرکات کر کے یعنی صلاۃ. اسی طریقے سے زکات کے اندر واو نہیں پڑھا جاتا لیکن لکھا جاتا ہے. اسی طریقے سے بہت سے لفظ آپ نے دیکھے ہوں گے عموماً طور پہ یہ استعمال ہوتے ہیں. اس لفظ کی ادائیگی اعراب کے ساتھ ہوتی ہے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ کلام کے اندر خوبصورتی پیدا ہو جاتی ہے. بعض اوقات بہت سے لفظ ایسے بھی ہوتے ہیں جو پڑھنے میں مختلف ہوتے ہیں لکھنے میں مختلف ہوتے ہیں. درویش کو دیکھ لو, درویش کو دیکھ لو, زبان کو دیکھ لو, زبان کو دیکھ لو اور زبان کو دیکھ لو, یہ تینوں حروف الگ الگ ہیں. اسی طریقے سے ملکہ اور ملکہ, اسی طریقے سے نظیر جو ہے وہ زے سے بھی لکھا جاتا ہے اور زواں سے بھی لکھا جاتا ہے. اسی طریقے سے نفس ہو گیا, نفس ہو گیا, نقطہ ہو گیا اور نقطہ ہو گیا. تو اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم کسی فن لغت کے ماہر سے رابطہ کریں اور معلومات اس سے کریں تاکہ ہمیں معلومات ہو کہ کس طریقے سے ہم اپنی شاعری کو بہتر انداز میں لکھ بھی سکتے ہیں اور پھر اسے پڑھ بھی سکتے ہیں. آخر میں بس اتنا میں ضرور کہوں گا کہ نظم اور نثر میں بنیادی فرق جو ہے وہ اوزان اور بشور کا ہوتا ہے. نظم ہمیشہ پابند بحر ہوتی ہے, مطلب اس کے اندر کیا ہے کہ نظم جو ہے اس کے اندر آپ کو بحر کی ضرورت ہے تو بحر کے لیے ردیف اور قافیے کی بھی ضرورت ہے, جبکہ نثر میں بحور اور اوزان کی کوئی قید نہیں ہوتی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ و تسلیم کے صدقہ توفیق جو کچھ یہاں بیان کیا گیا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ اقدس میں منظور و مقبول فرمائے. جو بھی اس میں غلطی کوتاہی کمی خامی زیادتی ہو گئی ہو تو اللہ تبارک تعالیٰ اسے درگزر فرمائے اور اللہ تبارک تعالیٰ زیادہ سے زیادہ بہتر سے بہتر انداز میں مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے. اگر میرے بیان سے کسی کی دل آزاری یا سمع خراشی ہوئی ہو تو میں آپ سب سے انتہائی معذرت چاہتا ہوں. اس دعا کے ساتھ زندگی بخش دے شان کی, موت دے ایمان کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.